रमज़ान उल मुबारक हिजरी साल का 9वां महीना। मेरे इस्लामिक आइकॉन के नाज़रीन, रमज़ान उल मुबारक की आमद है। माह रमज़ान के फैज़ान के तो क्या ही कहने, इसकी तो हर घड़ी रहमत भरी है। इस महीने में अजरो सवाब बहुत बढ़ जाता है। नफिल का सवाब फ़र्ज़ के बराबर और फ़र्ज़ का सवाब 70 गुना कर दिया जाता है। इस माह मुबारक का हर दिन और हर रात अपने अंदर बेशुमार बरकतें समेटे होता है। प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, सुनो, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम माह रमज़ान से कैसी मोहब्बत करते थे और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम किस अजीम शान तरीके से इस माह को खुशामदीद कहते थे। जैसे ही रमज़ान शरीफ का बाबरकत महीना तशरीफ़ ले आता तो इबादात में पहले से ज़्यादा इजाफ़ा फरमा दिया करते थे और इरशाद फरमाया करते थे कि तुम पर ऐसा महीना आया है जिससे बेहतर कोई महीना मोमिनों पर नहीं आया। और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर बंदों को मालूम होता कि रमज़ान क्या है तो मेरी उम्मत तमन्ना करती कि काश पूरा साल ही रमज़ान हो। मेरे इस्लामिक आइकॉन के नाज़रीन, मालूम हुआ कि माह रमज़ान की शान व अज़मत दीगर महीनों के मुकाबले में निहायत अरफा और आला है। अल्हम्दुलिल्लाह, इस महीने में हर तरफ पुरकैफ मनाजिर होते हैं, मस्जिदों की रौनक बढ़ जाती है, मुसलमान नमाज रोज़े की पाबंदी शुरू कर देते हैं, शौक़े तिलावत और ज़ौक़े इबादत बढ़ जाता है, सदका खैरात से गुरबा मसाकीन की मदद की जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल, सादतमंद मुसलमान इस महीने की तशरीफ़ आवरी होते ही इसे गनीमत जानते हुए नेक कामों में मशगूल हो जाते हैं, क्योंकि यही वो मुबारक महीना है कि जिसमें इबादात का अजर सवाब कई गुना बढ़ा दिया जाता है। चुनाचे हज़रत सैयदना इब्राहीम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, माह रमज़ान में एक दिन का रोज़ा रखना 1000 दिन के रोज़ों से अफजल है। माह रमज़ान में एक मर्तबा तस्बीह करना इस माह के अलावा 1000 मर्तबा तस्बीह करने से अफजल है। और माह रमज़ान में एक रकात पढ़ना गैर रमज़ान की 1000 रकातों से बेहतर है। जबकि दूसरी जानिब बाज़ नादान और नाकदरे लोगों का ये हाल होता है कि बख्शिश और मगफिरत से माला माल इस महीने को भी आम महीनों की तरह मालो दौलत इकट्ठी करने, कारोबार चमकाने, बैंक बैलेंस बढ़ाने, लूट मार मचाने, क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल, लूडो, कैरम, स्नोकर, वीडियो गेम्स, मोबाइल और इंटरनेट के गलत इस्तेमाल और बाजारों में घूम फिरने में गवा देते हैं। खुसूसन रमज़ान का आखिरी अशरा कारोबारी तबके के लिए किसी नेमत और गनीमत से कम नहीं होता। पहले के मुसलमानों में माह रमज़ान में इबादत बजा लाने का जज्बा कूट कूट कर भरा होता था और वो इस मुकद्दस महीने में कसरत से इबादत इलाही बजा लाते ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कुर्बे खुदावंदी हासिल किया जा सके। हज़रत सैयदना सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने माह शाबान के आखिरी दिन हमें खुतबा इरशाद फरमाया कि ऐ लोगो, तुम्हारे पास अज़मत और बरकत वाला महीना जलवागर हो रहा है, वो महीना जिसमें एक रात ऐसी भी है कि 1000 महीनों से बेहतर है। अल्लाह पाक ने इस माह मुबारक के रोज़े फ़र्ज़ फरमाए हैं। इसकी रात में क़याम करना सुन्नत है। जो इसमें नेकी का काम करे तो ऐसा है जैसे और किसी महीने में फ़र्ज़ अदा किया, और जिसने इसमें फ़र्ज़ अदा किया तो ऐसा है जैसे और दिनों में 70 फ़र्ज़ अदा किए। ये सब्र का महीना है और सब्र का सवाब जन्नत है। ये गमख्वारी और भलाई का महीना है और इस महीने में मोमिन का रिस्क बढ़ाया जाता है। जो इसमें रोजेदार को इफ्तार करवाए उसे मगफिरत अता की जाती है, उसे आग से आज़ादी बख्शी जाती है और उस इफ्तार कराने वाले को वैसा ही सवाब मिलेगा जैसा रोज़ा रखने वाले को मिलेगा। हमने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, हम में से हर शख्स वो चीज़ नहीं पाता जिससे रोज़ा इफ्तार करवाए। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रब्बे करीम ये सवाब तो उस शख्स को देगा जो खजूर या एक घूंट पानी या एक घूंट दूध से रोज़ा इफ्तार करवाए। ये तो वो महीना है जिसके अव्वल 10 दिन रहमत, इब्तदाई 10 दिन मगफिरत और आखिरी 10 दिन जहन्नुम से आज़ादी के हैं। जो अपने गुलाम से इस महीने में कम काम ले, अल्लाह पाक उसे बख्श देगा और उसे जहन्नुम से आज़ाद फरमाएगा। जिसने रोजेदार को पेट भर कर खिलाया, अल्लाह करीम उस शख्स को मेरे हौज से ऐसा घूंट पिलाएगा कि जिसे पीने के बाद वो कभी प्यासा ना होगा, यहाँ तक कि जन्नत में दाखिल हो जाए। सुभान अल्लाह।
اللہ پاک کے رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ پاک کے اس مہینے یعنی رمضان المبارک سے کس قدر عقیدت تھی کہ جو ہی اس ماہ مقدس کی آمد کے آثار نظر آتے تو رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خود بھی اس برکت والے مہینے کا انتہائی شان و شوکت کے ساتھ استقبال فرماتے اور اپنے صحابہ کرام کے سامنے بھی اس مبارک مہینے کی شان و عظمت، فضائل اور برکات اور دیگر دلکش اوصاف کو بیان فرما کر اس کی اہمیت کو واضح فرماتے اور انہیں بھی مختلف نیک اعمال کرنے کا مدنی ذہن عطا فرماتے تھے۔ لہٰذا ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی مسلمانوں کو اس ماہ مبارک کی مبارکباد پیش کریں، خود بھی اس ماہ مقدس میں عبادات بجا لائیں اور دوسروں کو بھی اس ماہ کی اہمیت، اس کے فضائل اور اس کی برکتوں سے آگاہ کر کے انہیں بھی نیکیاں جمع کرنے کے لیے کمر بستہ ہونے کا ذہن دیتے رہیں۔ میرے اسلامک آئیکن کے ناظرین، یوں تو رب کریم کے ہم پر بے شمار احسانات ہیں، سال کے 12 مہینے اس کی عطاؤں اور نوازشوں کے دروازے ہم گناہگاروں کے لیے دن رات کھلے رہتے ہیں، مگر ماہ رمضان رب کریم کی وہ عظیم نعمت ہے جس پر ہم اس کا جس قدر شکر بجا لائیں وہ کم ہے۔ اس ماہ کی ابتدا سے انتہا تک مغفرت اور رضوان کے پروانے تقسیم ہوتے رہتے ہیں۔ یہی وہ عظمتوں اور رفتوں والا مہینہ ہے جس میں رب کریم نے امت محمد کو 5 خصوصی انعامات عطا فرمائے۔ میرے اسلامک آئیکن کے ناظرین، ذرا توجہ تو فرمائیے کہ رمضان کتنا خوبصورت مہینہ ہے کہ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری امت کو ماہ رمضان میں 5 ایسی چیزیں عطا کی گئی ہیں جو مجھ سے پہلے کسی نبی علیہ السلام کو نہیں ملی۔ یہ 5 اسپیشل چیزیں ہیں، یہ 5 خاص چیزیں ہیں جو اس سے پہلے کسی امت کو نہیں ملی، جو ہمیں ملنے والی ہیں۔ ان میں سے پہلی چیز، جب رمضان المبارک کی پہلی رات ہوتی ہے تو اللہ پاک ان کی طرف رحمت کی نظر فرماتا ہے، یعنی مسلمانوں کی طرف رحمت کی نظر فرماتا ہے، اور جس کی طرف اللہ پاک نظر رحمت فرمائے اسے کبھی بھی عذاب نہ دے گا۔ دوسری بات، میرے آقا فرماتے ہیں کہ شام کے وقت روزے دار کی منہ کی بو، کیونکہ روزہ دار پورا دن بھوکا رہتا ہے اور روزے میں کوئی پیسٹ وغیرہ بھی نہیں کر سکتے، تو کئی لوگ اس کو عجیب فیل کرتے ہیں، مگر سنو میرے آقا کیا فرماتے ہیں کہ شام کے وقت روزہ دار کے منہ کی بو اللہ عز و جل کے نزدیک مشک کی خوشبو سے بھی بہتر ہے۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے روزہ دار کی۔ تیسری بات، فرشتے ہر رات اور دن ان کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں۔ اے خوش نصیب روزہ دارو، ذرا سوچو تو صحیح، آج ہم کسی نیک انسان کو دیکھیں، عالم دین کو دیکھیں، کسی بزرگ کو دیکھیں تو تمنا ہوتی ہے کہ یہ ہمارے لیے دعا کر دے۔ بہت اچھی بات ہے، کروانی چاہیے، مگر روزہ دار کے وارے نیارے تو دیکھیے کہ روزے دار کے لیے فرشتے صبح سے لے کر شام تک اور شام سے لے کر صبح تک دعائے مغفرت کرتے رہتے ہیں۔ چوتھی فضیلت یہ ہے کہ میرے آقا فرماتے ہیں اللہ عز و جل جنت کو حکم فرماتا ہے۔ اللہ، تیاری تو دیکھیے، اللہ پاک جنت کو حکم فرماتا ہے، میرے نیک بندوں کے لیے آراستہ ہو جا، ان قریب وہ دنیا کی مشقت سے میرے گھر اور کرم میں راحت پائیں گے۔ اور 5واں کرم کیا ہوتا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب رمضان المبارک کی آخری رات آتی ہے، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے، بڑی اہم بات ہے، غور سے سنیے گا، جب ماہ رمضان کی آخری رات آتی ہے تو اللہ پاک سب کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ قوم میں سے ایک شخص نے کھڑے ہو کر عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا یہ لیلۃ القدر ہے؟ ارشاد فرمایا، نہیں، کیا تم نہیں دیکھتے کہ مزدور جب اپنے کاموں سے فارغ ہو جاتے ہیں تو انہیں اجرت دی جاتی ہے۔ سبحان اللہ، یہ مزدوری ملنے کی رات ہے، انعام ملنے کی رات ہے جو رمضان کی آخری رات ہے۔ میرے اسلامک آئیکن کے ناظرین، سنا آپ نے ماہ رمضان کی شان و عظمت کس قدر بلند و بالا ہے کہ اس میں اللہ کریم کی رحمت اپنے عروج پر ہوتی ہے، مگر افسوس مسلمانوں کی بھاری اکثریت دیگر مہینوں کی طرح اس مہینے کو بھی غفلتوں میں گزار دیتی ہے۔ رمضان المبارک کی پاکیزہ راتوں میں کئی نوجوان کرکٹ، فٹ بال وغیرہ کھیلتے، خوب شور مچاتے رہتے ہیں اور اس طرح یہ بدنصیب خود تو عبادت سے محروم رہتے ہی ہیں، ساتھ ساتھ دوسروں کے لیے بھی بے حد پریشانی کا باعث بنتے ہیں۔ براہ کرم رمضان المبارک کے بابرکت لمحات ہرگز اس طرح برباد نہ ہونے دیجیے۔ اے کاش ہم سارے روزے ظاہری اور باطنی آداب کے ساتھ رکھنے اور خشوع و خضوع کے ساتھ فرض نمازیں، نوافل اور نماز تراویح ادا کرنے میں کامیاب ہو جائیں، تلاوت قرآن کا خوب جذبہ نصیب ہو جائے۔ آمین بجاہ النبی آمین۔